तुम मुझे चाय दिया करो, बहुत तलब होती है मुझे चाय की। ओहो, ये तो एक सुबह सुबह मैं कब का कह रहा हूँ कि सुबह सुबह नमाज पढ़ा करो, इसमें अल्लाह की बरकत होती है। ताजी, ओ ताजी, ओ कहाँ गई हो? जहाँ तुम 3-4 किलोमीटर से ऐसे लगती आती हो, हैं? चलो रखो इधर। अच्छा लो अपना नाश्ता, आराम सुकून नाश्ता करो। आराम सुकून के साथ नाश्ता करो। वाह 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 ताजी वाह, आज तुमने चाय बहुत अच्छी बनाई है भाई। सुबह की चाय जब पेट में जाती है ना तो आंखें खुल सी जाती है मेरी तो। बाबा जी। हाँ जी। अंकल देखियो, एंजल। बाबा जी। हाँ बताओ। तुसी तो फौज च रिटायर हो गए हैं? क्या कहा तुमने? ओ मैं फौज से रिटायर हुआ हूँ। रिटायर, ये लटायर क्या होता है? जल्दी ना हो तो बेटा, ये तो अरसा बीत गया है, एक बड़ा बीत गया है रिटायर्ड हुए। हाँ बाबा जी। जी जी। मैंने ये दसो, कहाँ आज कपड़े पा के तैयार श्यार होके कितने चले हो? बड़ी कमली है तू, बेवकूफ है तू। अच्छा ये बताओ कि आज तारीख क्या है? मैंने तुझसे तारीख पूछी है। बाबा जी जी। आज ना 10 दिसंबर है। हैं? क्या है? ओ बेवकूफ, आज 10 सितंबर है। सितंबर है, दिसंबर कभी रिटायर कहती हो, कभी कुछ कहती हो। थोड़ा सा पढ़ लेती तो अच्छा था। ये तो छेड़ी खास कर ले। आज के दिन मेरे मुर्शिद शहीद हुए थे। मेरे मुर्शिद मेजर अजीज भट्टी थे, जो लाहौर का दिफा करते हुए 1965 को वो शहीद हो गए और हम उनके साथ थे। वो शहीद हो गए और हम गाजी बनकर लौटे बेटा, गाजी बनकर लौटे। अच्छा हुण मेरी अक्ल च गल आ गई है कि लोग तुहानू बाबा गाजी क्यों कहंदे सन। हाँ, ऐसे नहीं थे मैनू गाजी बाबा कहते नहीं सन, भी मैनू गाजी बाबा ही कहते हैं। हाँ अच्छा बाबा जी मेरी गल सुनो। हाँ मैं ना एक मेरी घर चली हाँ, अगर वो गुलशन बीबी उठ गई ना उन्हें सारा घर से ऐसे चुक लेना। हाँ उसे उठा लो, जल्दी करो, जाओ उसे उठा लो। पहले मैं सफाई कर ला फिर मैं उठावांगी। हाँ ठीक है, सफाई देश में मांग होती है। शाबाश, जाओ। अच्छा मैं चली हाँ। जाओ। सफाई अच्छी चीज है। सर मौलादार रिपोर्ट सर, बल्कि सेक्टर लाहौर सर। ओ भैया, क्या हाल चाल है मौलादार? सर बहुत जबरदस्त। और घर बार तो खैरियत है ना? मेरे तो आपकी दुआएं हैं जबरदस्त। और फिर नाश्ता कर लो यार। आपको पता है कि सुबह सुबह आपकी भाभी मुझे वॉक के लिए उठा देती है, मैं चाय वगैरह पी के आता हूँ। शाबाश। वैसे ना मुझे आज पूरी उम्मीद थी कि तुम जरूर आओगे।
غازی بابا آپ کو یاد ہے برقی سیکٹر لاہور BRB نیب اور عزیز بھٹی شہید؟ ہاں یاد، مجھے سب یاد ہے۔ جب ہمارے عظیم دشمن نے سفر 1965 کی رات کو چوروں کی طرح میرے وطن پر حملہ کر دیا تھا، اور ہماری پاک فوج نے اپنے سے 10 گنا دشمن کو ناکو چنے دبوا دیے۔ BRB محاذ تمہیں یاد ہوگا کہ نیل کے کنارے برقی سینٹر میں ہم لڑ رہے تھے۔ میجر عزیز بھٹی شہید کی قیادت میں، ان کی قیادت میں ہم جنگ لڑ رہے تھے۔ اور ہاں، تمہیں یہ بھی یاد ہوگا جب 24 گھنٹے ہم بھوکے پیاسے مورچوں میں بیٹھ کر جنگ لڑتے تھے۔ یہ جنگ تجھے پتہ ہے؟ یہ جنگ ہمارے نوجوانوں نے اپنے حوصلے اور جذبوں سے جیتی تھی۔ ہاں غازی بابا مجھے یاد ہے، ہمارے پاس اسلحے کی کمی تھی اور ہم گولیاں اور بم گن گن کر استعمال کرتے تھے۔ دشمن کے 10 فوجیوں کے مقابلے میں ہمارا ایک فوجی اپنی مثال آپ اور وہ چمنڈا محاذ میں ٹینکوں کی سب سے بڑی جنگ تھی۔ اور ہمارے فوجیوں نے، ہمارے جوانوں نے ٹینکوں کو نصف و نابود کر دیا تھا۔ اور آپ کو یاد ہے غازی بابا جب ہندوستان نے ٹینکوں کا حملہ کیا تو ہم سب بے بس نظر آئے، ہم پریشان تھے ان ٹینکوں کا مقابلہ آخر کیسے کیا جائے۔ اس وقت کے جنرل ٹکا خان نے ان ٹینکوں کو روکنے کے لیے اپنے جسموں پر بم باندھ کر ٹینکوں کے نیچے لیٹ جانے کا حکم دیا تھا اور اعلان کیا تھا کہ نیچے لیٹ جاؤ۔ ہمارے فوجیوں نے اپنے کمانڈر کے ساتھ دیکھی، اپنے آپ کو پناہ اللہ دستے میں شامل کر دیا تھا۔ اور ہمارے سرفروشوں نے اپنے جسموں پر بم باندھ کر ٹینکوں کا قبرستان بنا دیا تھا۔ خدا کے نام پر کٹنے کی لذت کیا بتاؤں میں، خدا کے نام پر کٹنے کی لذت کیا بتاؤں میں، سبھی جنت میں دیکھیں گے جوانی خوب رو میری۔ جنگی ہوا باز زرمن پالم نے ایک منٹ میں 5 دشمن کے جہاز گرا کر عالمی ریکارڈ بنایا تھا۔ لڑنے مرنے کا ایسا جذبہ تھا کہ کراچی سے خیبر تک پوری قوم کو متحد کر دیا۔ اور تمہیں یہ بھی یاد ہوگا کہ انڈیا کے جنرل نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم صبح کی چائے لاہور میں پیئیں گے۔ کیا آپ نے مزیدار چائے پلائی، انڈیا کو آج تک وہ چائے نہیں ملی۔ اور ہمارے سپاہ نے BRB سیکٹر میں ہمارے سپاہ نے